खामखा में पानी फोड़ने की जरूरत नहीं है। ये पानी कितना पीना है ये आपकी बॉडी आपको बताएगी, ये डॉक्टर साहब नहीं बताएंगे। कोई बीमारी हो तो एक अलग बात है, बाज़ वो बीमारी में एक चीज की मिकदार बढ़ा दी जाती। नॉर्मल जो नौजवान, इसी तरह निहार मुंह पानी पीना, कितने लोग हैं सुबह सुबह उठ के 3-3 4-4 गिलास पी रहे हैं। तो निहार मुंह क्यों पी रहे हो? जब प्यास नहीं लग रही तो क्यों पी रहे हो पानी भाई? कहने डॉक्टर ने कहा है कि इसके ये फायदे। और भाईजान पानी अल्लाह की कसम ऐसी चीज नहीं है जो इंसान डॉक्टर से पूछ के पिए कि कब पीने। और ये तो आदम, ये तो इतनी तो खोपड़ी होनी चाहिए सोचने के लिए। मैंने मिसाल दी थी, कभी किसी जानवर को देखा सुबह उठ के पानी पी रहा हो तो इस पर एक साहब ने कमेंट्स किए जानवर तो इस्तिंजा भी नहीं करता। अरे इस्तिंजा का ताल्लुक सफाई सुथराई और तहजीब से है, और पानी और खाने का ताल्लुक आपकी बॉडी से है। बॉडी तहजीब के मामले में इंसान को जानवरों पर कयास नहीं किया जा सकता। खाने पीने में तो किया जा सकता है, डॉक्टरों की तो सारी रिसर्च ही जानवरों पे होती है, फिर इंसान पे करते हैं। वो हर तजर्बा पहले जानवर पे करते हैं, कहते हैं यार फिट अब इंसान पे लेकर आओ इसको, इसलिए कि उनको पता है बॉडी के लिहाज से जानवर और इंसान में कोई बड़ा फर्क नहीं है। समझ रहे कि नहीं समझ रहे? तो सारे जानवर सुबह सुबह अच्छे बच्चों की तरह उठते हैं, खाने की फिक्र में लगते हैं। वो तो प्यास लग रही है, रात को मुरगन ग़िज़ाएं खा के सोए हैं तो सुबह प्यास लग रही होती है, पी लें, नहीं लग रही तो ना पिए। समझ में आ रही है बात कि नहीं आ रही? तो हर चीज में डॉक्टर को घुसेड़ेंगे। मैं आपको बता दूं कि डॉक्टरों की तहकीकात बदलती रहती हैं, कई तहकीकात बदल चुकी हैं। जो ऐसी बातें की जो एबनॉर्मलिटी वाली बातें थी, वो फिर बाद में रिजल्ट चेंज हुई है। वो आज आपको फायदे बता रहे हैं, यकीनन बहुत से फायदे हैं, मुमकिन है कल उन फायदों से रुजू करें, वो ऐन मुमकिन है कल रुजू कर लेंगे। यार ये इंसान की बॉडी इतनी पेचीदा है कि क्या खाने से क्या क्या असर हो रहा है ये 100% मालूम नहीं किया जा सकता। एक फायदा नजर आ रहा है, मुमकिन है उसका दूसरा नुकसान हो। हमारे शेख हजरत मुफ्ती रशीद अहमद साहब ने बास डॉक्टरों के कहने पर सुबह सुबह पानी पीना शुरू किया। पहले आहिस्ता आहिस्ता आदत डाल के हजरत का पेट निकलना शुरू हो गया, हालांकि अब तक ऐसे फिट फाट थे। हजरत ने कहा मैं कौन सा ऐसा नया काम कर रहा हूं जिससे मेरी तून निकल रही है, बाकी तो वही मेरा लाइफ स्टाइल है। पता चला पानी, तो पानी छोड़ा तो वो दोबारा। फिर उन्होंने, हजरत ने एलोपैथिक किताबें भी बहुत पढ़ी थी, हकीमी भी, होम्योपैथिक भी, नीम डॉक्टर थे वो। तो हजरत ने फिर कदीम अरबी किताबें निकाली जिसमें पुराने हकीम थे ना, 900-1000 साल पहले के जो हकीम है, उनकी किताबों से रिसर्च करके हजरत ने बताया, उन किताबों में लिखा हुआ था कि निहार मुंह पानी पीने से तोंद निकल जाती है। ठीक है ना? अब वल्लाहु आलम ये आज की रिसर्च के लिहाज से सही है, बहरहाल मुशाहिदे पर मबनी एक हकीकत है। मैं तो ये वाकयात इसलिए नहीं सुनाता कि आप इस वाकये पर रिसर्च का मदार न रखें। ऐसे रिसर्च तो डॉक्टरों के पास भी होगी, भाई वो किया था, फला का पेट अंदर हो गया, हो सकता है ये भी हो। मैं तो एक कॉमन सेंस की बात कर रहा हूं कि अच्छे बच्चों की तरह तमीज से जिंदगी गुजारो। बीमार हो जाओ तो किसके पास जाओ? डॉक्टर के पास। नॉर्मल नौजवान आदमी, सेहतमंद आदमी अच्छे बच्चों की तरह सुबह उठे, प्यास लग रही है तो पानी पिए, नहीं लग रही तो तमीज से, भूख लग रही है तो नाश्ता करे, भूख नहीं लग रही तो नाश्ता भी ना करे, फोन नहीं करे डॉक्टर साहब को कि क्या करना है। तो ये कॉमन सेंस की बातें हैं। और ये मैं आपकी इत्तला के लिए अर्ज कर दूं कि आज असर की नमाज के बाद एक बहुत सीनियर डॉक्टर हैं, उनसे मेरी मुलाकात हुई, तो मुझे तो यही तंज मेरे ऊपर चल रहे थे ना मुस्तकिल के, ये डॉक्टर की फील्ड में टांग अड़ा रहे हैं, हकीमों की फील्ड में, डॉक्टरों की फील्ड में, हकीमों की फील्ड में तंज हो रहे थे मेरे ऊपर। तो आज असर की नमाज के बाद एक बहुत सीनियर डॉक्टर है, मैं उनसे मिला। मैंने कहा डॉक्टर साहब, मैंने बयान में ये बात कही है कि पानी उतना पियो जितनी प्यास लग रही है, सुबह बिला वजह पानी पीने की जरूरत निहार मुंह। उन्होंने कहा 100% दुरुस्त। ठीक है, ये डॉक्टर की बात बता रहा हूं। बड़े बूढ़ा डॉक्टर, वैसे भी ज्यादा पढ़ा लिखा होता है, वो काफी लोगों को कब्रिस्तान पहुंचाने के बाद जाके इस मकाम तक पहुंचा होता है कि अब वो तजर्बा भी तो होता है ना, एक मजाक कर रहा हूं, तजर्बा भी तो होता है ना। उन्होंने कहा कि उनके अल्फाज हैं, फितरत के कामों में टांग नहीं अड़ानी चाहिए। ये उनकी अल्फाज बयान कर रहा हूं। वो कहते हैं मैं कभी मशवरा नहीं देता कि बिला वजह पानी पियो, प्यास लग रही है तो पियो, नहीं लग रही है तो नहीं पियो। उन्होंने कहा सुबह उठ के भी नहीं लग रही तो नहीं पियो प्यास। और अपने बाज लोगों को इसलिए लग रही होती है सुबह उठ के कि उन्होंने अपने आप को बिला वजह आदी बना लिया होता है, पी के ना, इतने गिलास से शुरू कर। तो हर चीज के कुछ फायदे हैं।
لیکن ایسے اندرونی سائڈ افیکٹ ہو سکتا ہے ہو رہے ہوں کہ جو آپ بعد میں جا کے آپ کو پتا چلے اور ابھی وہ ڈاکٹروں کی نظر سے اوجھل ہوں. سمجھ رہے ہیں کہ نہیں سمجھ رہے؟ اور اللہ تعالیٰ نے ہماری باڈی میں ایسی فلیکسیبلٹی رکھی ہے, اتنی لچک رکھی ہے کہ جس چیز کا عادی بناؤ گے نا باڈی اس کی عادی بن جاتی ہے. میں ایک کتاب پڑھ رہا تھا, وہ بھی بہت پرانے, ایک علامہ رازی رحمہ اللہ کی تھی یا کسی اور کی, عبادت کی کثرت پر نا انہوں نے بڑی اچھی ایک کتاب لکھی تھی کہ عبادت زیادہ کرنی چاہیے. تو انہوں نے ایک بات لکھی, وہ 800-900 سال پرانی بک ہے, عربی میں تھی وہ. انہوں نے ایک بات لکھی کہ عبادت کی کثرت یا اعمال کی کثرت جب ہی ممکن ہے جب آپ نیند کم کریں. کیا خیال ہے؟ ورنہ ہمارا زیادہ ٹائم تو سونے میں گزر جاتا ہے نا, تو ٹائم کو بچانے کے لیے ضروری ہے کہ نیند کیا کریں, کم کریں. غور سے سنیے گا یہ بات. اب نیند کم کرنے کا ایک طریقہ ایسا ہے جو نیچرل نہیں ہے, یہ کچھ میں اپنے الفاظ استعمال کر رہا ہوں, وہ مضمون انہی کا ہے لیکن اسٹائل اور الفاظ کی سلیکشن یہ میری ہے. وہ طریقہ یہ کہ نیند آ رہی ہے مگر نہیں سو, تو ظاہر ہے پاگل ہو جاؤ گے. کیا ہو گیا بھائی؟ یعنی جتنی نیند آپ کی باڈی کو چاہیے وہ آپ کو نہیں مل رہی تو پاگل ہو جاؤ گے نا. تو صحیح طریقہ یہ ہے کہ جن چیزوں کی وجہ سے نیند آتی ہے نا ان چیزوں پہ کیا کر لو, کنٹرول. سب سے زیادہ نیند آتی ہے کھانے سے اور پینے سے. تو انہوں نے کہا کہ کھانے پہ بھی کنٹرول کرے انسان اور پینے پہ بھی. پھر ان کے الفاظ بتا رہا ہوں, اس زمانے کے جو بھی حکیم تھے ان کی ریسرچ انہوں نے لکھی کہ اللہ تعالیٰ نے ہماری باڈی کو ایسا لچکدار بنایا ہے کہ اگر کسی علاقے میں لوگوں کو پانی کم ملتا ہو تو کچھ عرصے کے بعد ہماری باڈی اسی کم پانی پہ جینے کی عادی ہو جاتی ہے, اور وہ مختلف طریقوں سے جو رطوبات کی کمی ہے نا اس کو پورا کرنا شروع کر دیتی ہے. اللہ نے بہت دیکھو, صحرا کے لوگوں کے پاس پانی کم ہوتا ہے, ان کی جسم میں پانی کی کمی بھی نہیں ہوتی, اور جو آبشاروں میں رہتے ہیں ان میں پانی کی بسا اوقات کمی ہو جاتی ہے کیونکہ وہ پیتے پیتے زیادہ پانی کے عادی ہو گئے ہیں. اگر آپ اپنے آپ کو 20-20 25-25 گلاس پانی کا عادی بناؤ گے نا تو جب آپ کو یہ پانی نہیں ملے گا آپ کے باڈی میں پانی کی کمی ہو جائے گی. تو نہ کم پیو نہ زیادہ پیو, سمجھ رہے ہو؟ جتنی باڈی کی ریکوائرمنٹ ہے اتنا پیو. ہاں کوئی بیماری ہو اس میں ڈاکٹر کہے, شوگر لیول ہائی رہتا ہے اس میں ڈاکٹر کے پانی کی مقدار بڑھاؤ, گردوں کا کسی کا مسئلہ ہوا ہے تو اس میں پیشاب زیادہ نکالنا ہے, اس کو فلٹر کرنا ہے, تو وہ ایک الگ چیز ہے. میں نے کہا بیماری میں تو مفتی نہیں بتائے گا بھائی, ڈاکٹر ہی بتائے گا. میں تو نارمل انسان کے بچے کی بات کر رہا ہوں. 25 سال کا نوجوان ادھر ایک بیٹھا ہوا ہوگا شاید بیان میں, اچھا بھلا 25 بھی نہیں 22-23 سال اس کی عمر ہے, اینڈ سم فٹ فاٹ, سو اٹھ کے 6-6 گلاس پانی پی رہا ہے. میں نے کہا کیا کر رہا ہے اللہ کے بندے, تو اتنا فٹ فاٹ تو ہے. تو اس لیے تمیز سے زندگی گزارو. ٹھیک ہے, تو اس لیے نیچرل جو نیچر ہے, صبح صبح اٹھ کے ورزش کرو, پیاس لگ رہی ہے تو پانی پیو, بھوک لگ رہی ہے تو کھانا کھاؤ. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, بلکہ قرآن نے صحت کا ایسا بہترین نسخہ بیان کیا, کلو وشربو ولا تسرفو, کھاؤ پیو حد سے تجاوز مت کرو, اعتدال سے کھاؤ اعتدال سے پیو. مسئلہ خراب ہوتا ہے جب ہم حدود سے تجاوز کرتے ہیں, کھانا ایسے کھاتے ہیں کہ اس کے بعد دنیا میں کبھی ہمیں کھانا دیکھنے کو نہیں ملے گا. پانی بھی ایسے پیتے ہیں کہ پورے جگ پیتے, پیاس لگ رہی ہوتی ہے تو تمیز سے بھائی ایک گلاس پیو, تھوڑی پیاس بجھ جائے گی, پھر دوبارہ پیاس لگے تو پھر پی لینا. افطاری میں دیکھیں نا پورے جگ